था जिसका इंतजार वो शाहकार आ गया, बन गया इस्लामी नेटो। पाकिस्तान, सऊदी अरब, तुर्की और मिस्र के बीच नया इत्तेहाद बन गया। मजे की बात यह कि गायब है इस इत्तेहाद से यूएई। अलग थलग रखा इन ममालिक ने इसराइल के बगल बच्चे यूएई को। तभी तो खुद इसराइल ने इस नए अलायंस को इस्लामिक नेटो का खिताब दिया, इस्लामी नेटो का। और क़यादत पता है कौन कर रहा है मशरिक़ वुस्ता में बनने वाले इस नए इत्तेहाद की? तो जनाब उस मुल्क का नाम है सऊदी अरब, यानी तमाम मुसलमान ममालिक का बड़ा भाई। दोस्तों, ये खबर दी है अमरीकी जरीदे फॉरेन पॉलिसी ने। दिखा ईरान से जंग में शदीद नुकसान पहुंचा खलीजी रियासतों को। उनकी बरामदात तो मुतासिर हुई ही, साथ ही उन्हें एहसास हो गया कि महफूज नहीं रहे वो। इसलिए ये नया इत्तेहाद कायम किया गया, यानी पाकिस्तान और तुर्की सऊदी अरब, कतर और मिस्र को तहफ़्फ़ुज़ देंगे। खासकर पाकिस्तान, मतलब पाकिस्तान अब तुर्की, कतर और मिस्र से भी नेटो तर्ज का बिल्कुल वही मुआहिदा करेगा जो उसने सऊदी अरब से कर रखा है, यानी एक मुल्क पे हमला, दूसरे मुल्क पे हमला तसव्वुर होगा। मगर जरा रुकें तो, क्योंकि सिर्फ यही 5 मुल्क नहीं होंगे इस नए इत्तेहाद में, बल्कि आगे चल के मजीद ममालिक भी शामिल हो जाएंगे इसमें। और ये सिर्फ मैं नहीं कह रही, बल्कि इसराइल रिपोर्ट्स कह रही हैं। इसराइली रिपोर्ट्स में इस नए इत्तेहाद को ऐसा तौसीअ पजीर इस्लामी नेटो करार दिया जा रहा है जो जीसीसी यानी खलीज ताउन काउंसिल के दायरे से बाहर है, यानी नेटो की तर्ज का मुसलमान ममालिक का ऐसा इत्तेहाद जिसमें मजीद ममालिक भी शामिल होंगे, खलीजी मुल्क भी और गैर खलीजी ममालिक भी। तभी तो कहा जा रहा है कि मुस्तकबिल करीब में ईरान भी इस इत्तेहाद का हिस्सा होगा। बस मुआहिदा होने दे ईरान और अमेरिका का, उसके बाद ईरान भी हिस्सा बन जाएगा इस नए इत्तेहाद का। यूं अरब ममालिक और ईरान दोस्त बन जाएंगे, बिल्कुल वैसे ही जैसे सऊदी अरब और तुर्की बन चुके। ये सब पाकिस्तान की काविशों का नतीजा है। ये तमाम मुल्क आपस से मुआहिदा करेंगे नेटो तर्ज का, यानी एक मुल्क पे हमला, तमाम ममालिक पे हमला तसव्वुर होगा। यूं पाकिस्तान के एटमी ताकत होने की वजह से ये तमाम ममालिक बैठे बिठाए और बगैर एटम बम बनाए एटमी ताकत बन जाएंगे, क्योंकि पाकिस्तान है एटमी मुल्क। सऊदी अरब, ईरान, कतर, तुर्की और मिस्र पे हमला, पाकिस्तान खुद पे हमला तसव्वुर करेगा। और एटमी मुल्क पाकिस्तान से पंगा लेने की कौन जुर्रत कर सकता है भला? यूं ये सब ममालिक इसराइल के शर से महफूज रहेंगे। जाहिर है जान गए ये मुल्क के असल दुश्मन कौन है इनका। खैर, इस नए इत्तेहाद से पाकिस्तान को माली फवाइद समेत बेतहाशा दीगर फायदे भी हासिल होंगे। उस पर जल्द मैं एक तफसीली वीडियो भी बनाऊंगी। अब आप कमेंट करके बताएं कि क्या बांग्लादेश को भी इस नए इत्तेहाद में शामिल किया जाना चाहिए ताकि वो भारत के शर से बच सके या नहीं। भाई वाह, सुभान अल्लाह। हक अदा कर दिया पाकिस्तान ने बरादर इस्लामी मुल्क ईरान से दोस्ती का। दुनिया के किसी भी मुल्क का सबसे आला सतह का वफ्द पाकिस्तान ही का है जो शरीक हुआ अली खामेनाई की आखिरी रसूमात में। खुद ही देख लें, वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, बिलावल भुट्टो ज़रदारी, इसहाक डार, वफाकी वुज़रा, MNAs और स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक शरीक हुए आखिरी रसूमात में अली खामेनाई की। फातिहा ख्वानी करने उस मस्जिद गए जहाँ जस्द खाकी रखा है अली खामेनाई का। इस कदर आला सतह का वफ्द किसी मुल्क का नहीं गया तेहरान। उस पर यकीनन मिर्चें लग गई होंगी इसराइल और इंडिया को, बल्कि अमरीका को भी शायद अच्छा ना लगा हो ये सब। लेकिन पाकिस्तान ने किसी की भी परवाह नहीं की। सालिस तो है ही पाकिस्तान अमेरिका और ईरान के बीच, मगर अब तो एक बार फिर खुल के सामने आ गया ईरान की हिमायत में। ये मनाजिर आम नहीं बल्कि नहायत अहमियत के हामिल हैं। पूरी दुनिया देख रही है कि आला तरीन वफ्द गया पाकिस्तान का अली खामेनाई की आखिरी रसूमात में शिरकत के लिए। पूरी दुनिया को बहुत बड़ा पैगाम गया इससे। तभी तो इस पे ईरान भी नहायत शुक्रगुजार होगा पाकिस्तान की आला सियासी और अस्करी क़यादत का। और हाँ, सिर्फ यही वफ्द नहीं बल्कि पाकिस्तान की दीगर सियासी जमातों और मुख्तलिफ मकतबा है फ़िक्र के उलमा अलग से गए ईरान। यूँ पाकिस्तान और ईरान इस कदर करीब आ गए एक दूजे के कि शायद पहले कभी नहीं थे। अमेरिका या इसराइल ने अली खामेनाई की आखिरी रसूमात या नमाज जनाजा के दौरान हमला किया तो शदीद तरीन जवाब देंगे। दोस्तों, ईरान ने नहायत सख्त वार्निंग जारी कर दी। अमेरिका और इसराइल को खबरदार करते हुए कहा, हमले के संगीन नताइज भुगतने होंगे मुखालफिन को, इसलिए वो मुमकिन कार्रवाई करने से पहले दोबारा सोच लें। ईरान अपनी कौमी सलामती और मुकद्दस शख्सियात की तौहीन हरगिज़ बर्दाश्त नहीं करेगा। अली खामेनाई की आखिरी रसूमात निहायत ही हसास मौका हैं। ईरान के मुसल्लह अफ़वाज मुल्क की सलामती यकीनी बनाने के लिए हर दम तैयार हैं। खैर, अली खामेनाई की आखिरी रसूमात के मौके पर ईरान भर में सिक्योरिटी इंतहा से ज़्यादा सख्त कर दी गई है। ईरान की बहरी, बर्री और फ़ज़ाई अफ़वाज ने मुल्क की सरहदों और हसास मकामात पर मौजूदगी बढ़ा दी है। असल में कई मकामात के सरबराहान समेत 100 मुल्कों के मंदूबीन भी शरीक होंगे अली खामेनाई की आखिरी रसूमात में। इसलिए ईरान ने फुल प्रूफ इंतजाम कर रखे हैं सिक्योरिटी के। तेहरान तो कले का मंजर पेश कर रहा है, इसके बावजूद शदीद खतरा है किसी नाखुशगवार हादसे का।
اسرائیل باقاعدہ فضائی حملہ کر سکتا ہے، موساد ایران کے اندر سے کوئی کارروائی کر سکتی ہے، لیکن امید یہی ہے کہ ایسا کچھ نہیں ہوگا۔ ظاہر ہے امریکہ کو بھی معلوم ہے کہ اس موقع پہ کوئی ایسی ویسی حرکت انتہا سے زیادہ خطرناک ثابت ہوگی۔ یقیناً ڈونلڈ ٹرمپ نیتن یاہو کو کسی بھی غلط اقدام سے باز رکھنے میں کامیاب رہیں گے۔ دوستو، خبریں ہیں کہ ایران کے موجودہ سپریم لیڈر مجتبیٰ خامنہئی اپنے والد علی خامنہئی کے جنازے میں شرکت نہیں کریں گے، مگر کیوں؟ کیا یہ فیصلہ درست ہے؟ کیا سیکیورٹی وجوہات ہیں اس کے پیچھے یا پھر کوئی اور بات؟ آئیں جانتے ہیں۔ تو دوستو، یہ آئیڈیل موقع ہے مجتبیٰ خامنہئی کے لیے منظر عام پہ آنے کا، تاکہ تمام قیاس آرائیاں ختم ہو جائیں، ساتھ ہی وہ اپنے والد، اہلیہ، بہن بھانجی اور بہنوئی کی نماز جنازہ میں شرکت بھی کر لیں، خود پڑھائیں نماز جنازہ۔ ظاہر ہے وہ خود بھی دل و جان سے ایسا چاہتے ہوں گے، مگر ہو سکتا ہے سیکیورٹی خدشات کی وجہ سے شرکت نہ کر رہے ہوں۔ مانا کوئی خطرہ نہیں ہے علی خامنہئی کی آخری رسومات میں حملے کا، لیکن اگر مجتبیٰ خامنہئی شریک ہو جائیں تو خطرہ ہو بھی سکتا ہے۔ شاید انہیں منع کیا ہو دوست ممالک اور ایران کی ایجنسیز نے شرکت کرنے سے، شاید وہ واقعی اس قدر زخمی ہوں کہ شرکت نہ کر سکتے ہوں۔ ان میں سے کوئی ایک وجہ ہو سکتی ہے۔ خیر، ایران اور مجتبیٰ خامنہئی بہتر جانتے ہیں انہیں کیا کرنا ہے، مگر پروپیگنڈا تیز ہو چکا ان کے خلاف، بھانت بھانت کی بولی جا رہی ہے۔ کہا جا رہا ہے کہ مجتبیٰ خامنہئی بھی مارے گئے، وہ زندہ ہی نہیں، مگر یہ بات درست معلوم نہیں ہوتی۔ مجتبیٰ خامنہئی زندہ ہیں، اس کا ثبوت یہ ہے کہ خود ٹرمپ ان سے ملاقات کی خواہش ظاہر کر چکے۔ خیر، درست وقت پہ سامنے آ جائیں گے وہ، اور شاید وہ درست وقت آئے امریکہ ایران حتمی معاہدے کے بعد۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر ایران کے سابق سپریم لیڈر علی خامنہئی کی آخری رسومات میں شرکت کے لیے تہران پہنچ گئے۔ تہران پہنچنے پر فیلڈ مارشل عاصم منیر کا ایرانی وزیر داخلہ سکندر مومنی اور ایران کی اعلیٰ فوجی قیادت نے استقبال کیا۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی بھی موجود تھے فیلڈ مارشل عاصم منیر کے استقبال کے لیے۔ علی خامنہئی کی نماز جنازہ میں شرکت کے لیے فیلڈ مارشل عاصم منیر کا تہران پہنچنا نہایت اہمیت کا حامل ہے، کیونکہ ان کی موجودگی اس بات کی یقین دہانی ہے کہ اسرائیل یا امریکہ ہرگز حملہ نہیں کریں گے علی خامنہئی کی آخری رسومات میں۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر نے نہ صرف ایران امریکہ جنگ بندی معاہدہ کروایا، نہ صرف وہ مذاکرات کروا رہے ہیں ان دونوں ملکوں کے بیچ، بلکہ انہوں نے یقینی بنایا کہ یہ ایونٹ خیر خیریت سے گزر جائے۔ بلکہ تجزیہ کار تو یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ فیلڈ مارشل عاصم منیر سے مشورے کے بعد ہی ایران نے آخری رسومات شروع کی ہیں علی خامنہئی کی۔ ظاہر ہے اسے سیکیورٹی گارنٹی چاہیے تھی جو دلوا کے دی فیلڈ مارشل عاصم منیر نے، اور اس موقع پہ ان کا خود ایران چلے جانا اس بات کی گارنٹی ہے کہ پرامن اختتام ہوگا ان تقریبات کا۔ اسرائیل عباس عراقچی اور باقر کالیباف کو قتل کرنے کا منصوبہ بنا چکا تھا۔ دوستو، یہ انکشاف کیا ہے امریکہ کے دو معتبر ترین اخباروں نیو یارک ٹائمز اور واشنگٹن پوسٹ نے۔ لکھا، امریکی حکام کو خدشہ تھا کہ اسرائیل امریکہ ایران مذاکرات ناکام بنانے کے لیے ایرانی مذاکرات کاروں عباس عراقچی اور باقر کالیباف کو قتل کرنے والا ہے۔ اگر اسرائیل اپنے اس گھنونے پلان میں کامیاب ہو جاتا تو پھر کہاں کے مذاکرات اور کیسے مذاکرات؟ اسی لیے امریکہ نے مشرق وسطیٰ کے ممالک سے رابطہ کیا، انہیں کہا ایران کو اطلاع دیں، اس کی خبردار کریں اسے تاکہ وہ حفاظتی انتظامات کر لے۔ خیر، اپریل کے اوائل میں یہ خبر بھی آئی تھی کہ پاکستان کو پتہ چل گیا تھا کہ اسرائیل باقر کالیباف اور عباس عراقچی کو نشانہ بنانے جا رہا ہے۔ پاکستان نے فوراً امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو بتایا تھا اس کا، تاکہ وہ روکیں اسرائیل کو۔ تبھی تو مذاکرات میں شرکت کے لیے پاکستانی جنگی طیارے ایرانی وفد کو خود لے کے آئے تھے تہران سے اسلام آباد، تاکہ اسرائیل حملہ نہ کر سکے۔ اس کے بعد پاکستانی جنگی طیارے ہی واپس چھوڑنے گئے تھے ایرانی وفد کو ایران۔ خیر، امریکی میڈیا نے یہ بھی کہا کہ اسرائیل کی یہ پالیسی کہ وہ مذاکرات کے دوران مذاکراتی عمل میں شریک شخصیات کو نشانہ بناتا ہے۔ 9 ستمبر 2025 کو قطر میں حماس کے نمائندے جنگ بندی تجاویز کا جائزہ لے رہے تھے، تب بھی اسرائیل نے حملہ کر دیا تھا۔ ایران کے سابق سپریم لیڈر علی خامنہئی کی آخری رسومات شروع ہو گئیں۔ علی خامنہئی کا جسد خاکی تہران کی نماز جمعہ کے اجتماع گاہ پہنچا دیا گیا، جہاں ان کی میت کے آخری دیدار کا آغاز ہو گیا۔ نماز جنازہ کی تیاریاں عروج پر ہیں، جس میں کئی ممالک کے سربراہان اور 100 ملکوں کے مندوبین سمیت لگ بھگ 1 کروڑ افراد کی شرکت متوقع ہے۔ وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف، چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری، وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نیب بخاری، وفاقی وزراء اور نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار علی خامنہئی کی آخری رسومات میں شرکت کے لیے تہران روانہ ہو گئے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی پہلے ہی تہران میں موجود ہیں۔ علی خامنہئی کی نماز جنازہ کل تہران میں ادا کی جائے گی۔ اس کے بعد ان کی میت کو ایران کے مقدس شہر قم لے جایا جائے گا۔ اس کے بعد عراق میں نجف اشرف اور کربلائے معلی لے جایا جائے گا علی خامنہئی کے جسد خاکی کو۔
اور پھر ایران واپس لایا جائے گا، جہاں مشت مقدس میں امام رضا علیہ السلام کے روزے کے احاطے میں تدفین کی جائے گی ان کی۔